अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज बात करेंगे अपनी वीडियो में कुछ सेनेट इंतखाबात के हवाले से। सेनेट के इंतखाब होने जा रहे हैं और इस सेनेट के इंतखाब में हॉर्स ट्रेडिंग, जो कि हमेशा से ही रही है, कहीं ना कहीं हॉर्स ट्रेडिंग देखने में आती है। तो आज वज़ीर आज़म साहब बात भी कर रहे थे, उन्होंने इस सेनेट इंतखाबात को काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट किया। उन्होंने कहा कि अगर सेनेट इंतखाबात में ओपन बैलेटिंग ना हुई तो अपोजिशन वाले रोएंगे। इस बात के दो जो है वो एंगल लिए जा सकते हैं। एक ये कि शायद अपोजिशन को भारी नुकसान उठाना पड़ेगा, दूसरी जानब ये कि शायद इस ओपन बैलेटिंग ना होने का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भरपूर फ़ायदा उठाए। साथ ही वज़ीर आज़म ने ये बात भी वाज़ेह की है कि एक वोट की कीमत 50 से 70 करोड़ रुपए लग रही है। इतना महंगा ये वोट बिकता है। ओपन बैलेटिंग की अगर बात की जाए तो ओपन बैलेटिंग में यही होता है कि क्लियरली सबके सामने होता है कि कौन किसको वोट दे रहा है, और उसके बाद जो सेनेट के जो उम्मीदवार हैं वो मुंतखब होते हैं और सेनेट के बाकायदा तौर पर सेनेटर वो फिर बन जाते हैं। तो ये ओपन बैलेटिंग से जो पीडीएम है ख़ास तौर पर, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी भाग क्यों रही है, इसके पीछे वजह क्या है। वज़ीर आज़म ने आज इमरान खान साहब ने एक बात क्लियर की है, जिसमें उन्होंने कहा है कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी जो इनका मुआहदा है चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का, उसमें उन्होंने कहा कि इसमें पहले ये एग्री कर चुके हैं कि ओपन बैलेट का मुआहदा है और इस पर काम करेंगे, ओपन बैलेटिंग होनी चाहिए। लेकिन साथ ही उन्होंने इस चीज़ को मना भी कर दिया कि अभी ओपन बैलेटिंग नहीं होगी। इसके पीछे डेफिनेटली बहुत सारे मफाद होंगे। गुज़श्ता कुछ दिनों में आप लोगों की नज़रों में बहुत सारी ऐसी चीज़ें सामने आई, जिनमें एक वीडियो है बहुत ज़्यादा वायरल हुई। उस वीडियो में दिखाया जा रहा है कि किस तरीके से हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है। बड़ी बड़ी अमाउंट्स जो हैं बैग्स में भर के लाई जाती हैं, वीडियो में दिखाई जाती हैं, वीडियो में लोगों के पास वो पहुंचती हैं अमाउंट्स, और लोग इसको जो है वो यूज़ करते हैं इस तरह सेनेट के नुमाइंदे को मुंतखब करने के लिए। तो ये 2018 की वीडियोस थी। 2018 में जब इंतखाब हुए तो उस वक्त किस तरीके से यह जो है हॉर्स ट्रेडिंग हुई थी। उस वक्त भी कहा गया था कि हॉर्स ट्रेडिंग के ज़रिए सेनेट जो चेयरमैन सेनेट है वो भी मुंतखब किए गए, और बहुत सारे सेनेटर्स जो है मुंतखब किए जाते हैं। इस बार भी ऐसा ही कि ओपन बैलेट के लिए कहा जा रहा है कि ओपन बैलेट की जाए, ताकि पता चल सके कि सेनेटर एक्चुअल कौन है जिसे मुंतखब होना है, ना कि छुप छुपा के हॉर्स ट्रेडिंग करके पैसों का लेन देन करके कोई सेनेटर मुंतखब किया जाए। वज़ीर आज़म ने कहा है कि जो मुतालबा था उनका ओपन बैलेटिंग में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के तहत जो पीपल्स पार्टी और नून लीग के बीच में हुआ था, उसकी उन्होंने तायद की थी। लेकिन उसके बावजूद उनका अपना ही मुआहदा था, उस तायद के बावजूद वज़ीर आज़म कहता है मैं अभी उस पर कायम हूँ, लेकिन जो पीडीएम है खासतौर पर पीपल्स पार्टी और नून लीग, वो उससे पीछे हट रही है। उन्होंने कहा कि असल इशू ये है कि क्या इस मौजूदा सिस्टम के तहत इलेक्शन होने चाहिए या नहीं। वोटों की खरीदो फरोख्त में सबसे ज़्यादा माल मौलाना फजल रहमान साहब ने बनाया है। मौलाना फजल रहमान साहब जो कि गवर्नमेंट में नहीं है, जैसा कि वो गुज़श्ता में माजी में देखते भी आए हैं, बार कहा गया है कि उन्हें एक आधी सीट अगर दे दी जाए तो वो बड़ी आसानी से जो है खामोश भी हो जाते हैं। और ये जितना उनका समझ लें कि ये मामला चल रहा है कि जलसे जुलूसों का और इतिहाद बनाने का और रैलियों का, धरनों का, ये सब दब जाएगा और वो अपने नॉर्मल से अंदाज में वापस आ जाएंगे। उनको गवर्नमेंट का कहीं ना कहीं हिस्सा बना लिया जाए। माजी में वो एक लॉन्ग टाइम तक जो है गवर्नमेंट का हिस्सा रहे हैं, कश्मीर कमेटी के जो है सरबराह भी रहे हैं, और उसके बाद कश्मीर वाला मामला भी आपके सामने है। बहरहाल इन तमाम तरह मामला में देखना ये है कि सेनेट इंतखाबात में ओपन बैलेटिंग से पीपल्स पार्टी और नून लीग एतराज़ क्यों कर रही है। साथ ही एक बड़ा ज़बरदस्त बयान आज मैं जब न्यूज़ चेक कर रहा था, उसमें मेरे सामने आया कि जिसमें मौलाना फजल रहमान साहब का बयान है, जिसमें उन्होंने कहा कि तहरीक तहरीक होती है, ज़रूरी नहीं कि इसके नताइज मिलें। उन्होंने क्लियर अपनी बात से कहता कि वाज़ह कर दिया है कि तहरीक तहरीक होती है। तहरीक उन्होंने चला दी है, ठीक है, तहरीक चली पीडीएम की, जिसमें कभी आवाम के फ़ायदे की बात की जाती है, कभी अपने मफाद की बात की जाती है, कभी यही नहीं पता होता कि इस तहरीक का मंशूर क्या है, किस बेस पे तहरीक बनाई गई है। कभी कहा जाता है हमने महंगाई के लिए बनाई, कभी कहा जाता है कि इस गवर्नमेंट को गिराने के लिए बनाई। मुख्तलिफ इशूज़ सामने आते हैं। लेकिन आज जो बात की गई कि तहरीक तहरीक होती है, ज़रूरी नहीं कि उसके नताइज भी आएँ, तो ये नताइज की इनको फ़िक्र नहीं है, क्योंकि नताइज की सूरत यही थी कि इस वज़ीर आज़म से इस्तीफ़ा लिया जाए, और दूसरी सूरत में महंगाई और तमाम तर मामला जो हैं जो हुकूमती सतह के हैं उनको कंट्रोल करके आवाम को कहीं ना कहीं रिलीफ दिया जाए। ये जो जस्टर देते रहे, वो उन्होंने बाकायदा तौर पर कोई मंशूर नहीं दिया, जस्टर देते रहे इस तरह के। लेकिन जब उन्होंने कहा इसके नताइज नहीं आएंगे, तो इतने साल से क्या आवाम को बेवकूफ़ बना रहे थे, आवाम को क्या पागल बनाया हुआ था कि आवाम जो है किसी तरीके से इनके साथ लगी रहे। एंड में आप इजीली कह देते हैं कि तहरीक तहरीक होती है, इसको कोई नताइज नहीं होते। इसके नताइज आएँ या ना आएँ, आवाम जिस तरीके से बेवकूफ़ बनती जा रही थी, बनते जाएंगे, आगे भी बनाया जाएगा। ये क्लियरली अपने अल्फाज में बारहा कह चुके हैं। कभी कहते हैं कि हम जो हैं वो इस गवर्नमेंट को गिराना चाहते हैं, कभी कहते हैं इस गवर्नमेंट को लाने वालों को गिराना चाहते हैं, मुख्तलिफ बयान, फिर बल्टी मार जाते हैं नहीं गवर्नमेंट गिराने वाले नहीं, गवर्नमेंट को गिराना है। मुख्तलिफ बातें सामने आती हैं। जब वज़ीर आज़म की जानिब से कहा जाता है ठीक है लूटी हुई दौलत वापस लाएं, तो ठीक है मैं इस्तीफ़ा देता हूँ, तो तब कहा जाता है कि हम जो लॉन्ग मार्च करने जा रहे हैं वो महंगाई मार्च होगा। वो लॉन्ग मार्च नहीं है। वज़ीर आज़म की इमरान खान की जो हिकमत अमली अब ये सामने आई कि ठीक है हम गवर्नमेंट गिराने से मुराद इस्तीफ़ा देने को तैयार हूँ मैं,
تو اس میں کہا جاتا ہے کہ نہیں استعفیٰ جو ہے اس کی بات کو دبا کے اس بات کو ختم کر کے اس کا ذکر بھی نہیں کیا جاتا، اور سمپلی بات کی جاتی ہے کہ اب یہ مہنگائی مارچ ہے۔ تو مہنگائی مارچ کی اگر بات کی جائے تو مہنگائی پورے ملک میں عوام بڑی ڈسٹرب ہے، عوام کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ضرور بنتا ہے، لیکن اس طریقے سے نہیں کہ عوام کو چونا لگا کے کیا جائے۔ عوام کو بتاتے کچھ ہیں، کرتے کچھ ہیں، پیچھے مفاد کچھ ہوتا ہے، اور آخر میں آپ بیان دے دیتے ہیں کہ تحریک ہوتی ہے، نتائج آئیں یا نہ آئیں۔ انہوں نے ساتھ ایک چیز اور بھی کہی ہے کہ نیب صرف ایک مورا ہے، ماضی کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ کرپشن بڑھی ہے، چیز جو کہ گزشتہ دنوں کی رپورٹ میں بھی آئی تھی، جس میں گورنمنٹ نے جس کو منسوخ کیا تھا کہ ایسی چیز نہیں ہو سکتی، رپورٹ درست نہیں ہے، اور اب حکومتی پارٹی کے اندر سے احتساب کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں۔ یہ کہا جا رہا ہے کہ حکومت کے اندر سے کہ احتساب کیا جائے، ٹھیک ہے کیا جائے، احتساب ہر صورت ہونا چاہیے، ہر کسی کا ہونا چاہیے، ہر کوئی بندہ جو ہے اکاؤنٹیبل ہے، اس کا اکاؤنٹیبلٹی پہ جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے، جو بندہ کرپٹ ہے اس کو کٹہرے میں آنا چاہیے۔ لیکن اس کی کیا وجوہات ہیں کہ اتنی ساری کرپشن کی داستانیں نکلتی ہیں، اتنے سارے واقعات سامنے آتے ہیں، بڑے بڑے کیسز فائل ہو جاتے ہیں، کیسز فائل ہونے کے بعد کورٹ میں ان کی پروسیجنگ بھی چل رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن تاحال دیکھا یہ جاتا ہے کہ سب یہ باتیں ہوتی ہیں کہ یہ چیز ثابت نہیں ہوئی، یہ چیز ثابت نہیں ہوئی، چور چوری کر کے چلا جاتا ہے، اس کے بعد انتظار کیا جاتا ہے کہ وہ ثابت ہو تو اس کو چوری کی سزا دی جائے۔ لیکن دوسری اینگل پہ دیکھا جائے، ایک مزدور، ایک غریب، کوئی چھوٹے لیول کا چوری کرنا درست نہیں ہے۔ میں نہیں کہتا کہ چوری چھوٹی کی جائے، بڑی کی جائے تو وہ درست ہوتی ہے، چوری جو ہے وہ ہر صورت میں غلطی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ جب کوئی غریب بندہ کسی مجبوری کے تحت، کسی پریشانی کے تحت چوری کرتا ہے، ٹھیک ہے، کسی دکان سے روٹی چرا لی، کچھ چند پیسے چرا لیے، تو جب تھانے پہنچتا ہے، پولیس اسٹیشن پہنچتا ہے، اس کو اریسٹ کیا جاتا ہے، اس کے بعد جو کارروائی ہوتی ہے فٹافٹ عمل درآمد ہوتا ہے، اس کو سزائیں بھی دی جاتی ہیں۔ وہ جو بعد میں سزا کورٹ نے دینی ہے وہ تو بعد میں ہوتی ہے، پولیس کی کسٹڈی میں جس کو سزائیں ملتی ہیں، جو اگینسٹ اس کے رپورٹ لے کر آتا ہے، اگر وہ پاورفل ہے تو پھر تو اس کی مرضی کی سزا اس کو دی جاتی ہے، مارا کوٹا بھی جاتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، وہ چیز الگ جگہ ہے۔ لیکن جب بڑے لیول کی کرپشن، بڑے لیول کی چوری ہوتی ہے تو اس میں تو بس یہ ثابت کرو، ثابت کرنے میں اتنا وقت لگ جاتا ہے کہ وہ وقت گزر جاتا ہے، حکومتیں بدل جاتی ہیں، پتہ نہیں کہاں سے کہاں چلی جاتی ہیں باتیں۔ تو بہرحال سمپل سی بات یہ ہے کہ سینٹ کے انتخابات میں اوپن بیلٹنگ کیوں نہیں، اوپن بیلٹنگ ہونی چاہیے۔ تمام طرح سے معاملات جن میں عوامی نمائندے منتخب کیے جاتے ہیں یا قانون بنانے والے منتخب کیے جاتے ہیں، تو وہاں بیلٹنگ اوپن ہی ہونا چاہیے، تاکہ وہ جو قانون بنائیں وہ عوام کی مرضی کا ہو، عوام کے مفاد کا ہو، نہ کہ ایسا جو ان کے اپنے ذاتی مفاد کا ہو۔ خیر بہرحال وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بھی آج اپنے بیان میں واضح کر دیا ہے کہ سینٹ انتخابات اوپن بیلٹ کے ذریعے کرانے سے جو انہوں نے کہا ہے، بیان دیا ہے، اس میں واضح طور پر انہوں نے کہا ہے کہ اگر سینٹ انتخابات اوپن بیلٹنگ سے نہ ہوئے تو اپوزیشن والے روئیں گے۔ یہ انہوں نے جسٹر دے دیا ہے، کیونکہ ڈیفینیٹلی وزیر اعظم کے پاس بھی کوئی نہ کوئی ایسی معلومات، کوئی نہ کوئی ایسی انفارمیشنز ہوں گی جس کی بنا پر انہوں نے یہ بات کی ہے۔ اور سیکرٹ ووٹنگ کے تحت حکومت کو اپوزیشن سے زیادہ سیٹیں مل سکتی ہیں، یہ بات وزیر اعظم نے کہی ہے۔ میں نے سٹارٹ میں کہا کہ دو اینگلز اس کے آتے ہیں، ایک یہ کہ سیکرٹ ووٹنگ کے ذریعے حکومت کو زیادہ ووٹ مل سکتے ہیں۔ کیا حکومت بھی خریدنے جا رہی ہے ان لوگوں کو جن کو سینٹ میں لایا جانا ہے، یا پھر حکومت کو یہ کنفرم ہے کہ اس کے اگر خریدا نہیں جائے گا تو لوگ ووٹ پی ٹی آئی کو دیں گے یا پھر حکومت کو دیں گے، یا اس چیز پر کانفیڈنٹ ہے؟ دونوں باتیں ہیں، دونوں باتیں ڈسکس کی جاتی ہیں، کی جا سکتی ہیں کہ یا تو حکومت کی جانب سے جب سیکرٹ ہے تو حکومت بھی خرید لے گی بیچ میں، اگر سیکرٹ نہیں ہے، اوپن بیلٹنگ ہے، تو پھر جو اپوزیشن ہے اس کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اور ایک بڑا معاملہ یہ بھی دیکھا جا سکتا ہے، جو حالات ہیں ملک کے جس پر لوگ بڑی زیادہ تنقید بھی کرتے ہیں، بڑی زیادہ باتیں کرتے ہیں کہ آنے والے جو گزرا ہوا جو وقت ہے اور آنے والا جو اس گورنمنٹ کا جو ٹائم ہے، اس میں مہنگائی دیکھ رہے ہیں ہم کہاں سے کہاں پہنچ چکی ہے، تمام تر معاملات ہیں، عوام کہیں سے بھی مطمئن نہیں دکھائی دیتے، بلکہ بہت ساری جگہوں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ عوام گورنمنٹ پہ ٹونٹ کرتے دکھائی دیتے ہیں، کیونکہ گراؤنڈ لیول پر چیزیں اس طرح سے ڈیلیور نہیں ہو پائیں جس طرح سے لوگوں کی ایکسپیکٹیشنز تھیں، لوگوں کی امیدوں پر پورا نہیں اترے، جس کی وجہ سے عوام جو ہے کافی جو ہے دل برداشتہ سے دکھائی دیتے ہیں کہ ہم نے بڑی امیدیں لگائی تھی، وہ سب نہیں ملا۔ تو وزیر اعظم ایک جانب کہتے ہیں کہ ہمیں ووٹ سینٹ میں ان سے زیادہ مل سکتے ہیں اگر اوپن بیلٹنگ نہ ہوئی۔ تو بہرحال پی ڈی ایم کو بھی سوچنا چاہیے اور حکومت کو بھی سوچنا چاہیے، اپوزیشن اور حکومت دونوں سوچنا چاہیے۔ اوپن بیلٹنگ اور جو ہے سیکرٹ بیلٹنگ میں اگر لڑائی چلتی رہی تو بہرحال آخر میں ہونا وہی ہے جو کہ تمام تر چیزیں پلان ہو کے ہارس رائڈنگ وغیرہ سارے سلسلے چلتے ہیں، وہی ہوتے رہیں گے اور دوبارہ سے ہوتے رہیں گے۔ ان کو روکنے کے لیے کیا اقدامات ہم نے کیے ہیں تاحال کچھ نظر نہیں آ رہے۔ اگر اپوزیشن کی جماعتیں جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو بڑی جماعتیں ہیں، جب اپنی یہ دور حکومت میں ہوا کرتے تھے پیپلز پارٹی یا گورنمنٹ، اس ٹائم جو معاہدے کرتے تھے، آج انہی معاہدوں سے منحرف کیوں ہو رہے ہیں، انکار کیوں کر رہے ہیں، انہی معاہدوں کا انکار کیوں کر رہے ہیں؟ کیا ان کو ڈر ہے کہ جو ہے اگر سیکرٹ بیلٹنگ جو ہے نہ ہوئی، اوپن بیلٹنگ کر لی گئی تو ان کی سیٹیں ان کے ہاتھ سے چلی جائیں گی، یا پھر شاید وہ کسی کو خرید نہیں پائیں گے؟ بہرحال یہ تمام تر چیزیں ہیں، تمام تر معاملات ہیں، ان پہ ڈسکس میں آپ سے کرتا رہوں گا، کرتا رہا ہوں، آگے بھی کرتا رہوں گا۔ تو سمپل سی بات یہ ہے کہ جو سینٹ انتخابات ہیں، کہنا یہی ہے کہ ان کو اوپن بیلٹنگ کے ذریعے کیا جائے تاکہ شفاف انتخابات لوگوں کے سامنے آئے۔